वमा और नहीं, मानअहुम मना उनको, अन तुक़बला ये कि कबूल किया जाए, मिनहुम उनमें से, नफ़क़ातुहुम उनके सदक़ात, इल्ला मगर, इन्नहुम बेशक वो, काफ़ारू कुफ़्र करते हैं, बिल्लाहि अल्लाह का, वबि रसूलिही और उसके रसूल का। और उनके खर्च जो है वो कबूल ना होने की वजह ये है, उनको इस चीज़ से, इस वजह से कबूल करने से मना किया गया है कि वो अल्लाह और उसके रसूल से कुफ्र करते हैं। वला और नहीं, यातूना वो आते, अस्सलाता नमाज को, इल्ला मगर, वहुम और वो, कुसाला सुस्ती करते हैं। और जब वो नमाज पढ़ते हैं तो सुस्ती करते हैं। वला युनफिकूना और नहीं वो खर्च करते, इल्ला मगर, वाहुम और वो, आरिहून नापसंद करते हैं। जब नमाज की तरफ आए तो कसलमंदी से काम लेते हैं और नहीं वो खर्च करते मगर नापसंदीदगी से। तो इस वजह से उनके सदक़ात और उनकी नमाज कबूल नहीं की जाती। अल्लाह ताला फरमाते हैं तो उनका खर्च इसलिए कबूल नहीं किया जाता, तो कोई चीज़ माने नहीं उनकी चीज़ों को, उनकी खर्च करने को, उनकी नमाज को कबूल करने में कोई चीज़ माने नहीं, सिवाय इसके कि वो अल्लाह और उसके रसूल का इनकार करते हैं। और जब नमाज पढ़ते हैं तो कसलमंदी से पढ़ते हैं, और जब वो खर्च करते हैं तो नापसंदीदगी से खर्च करते हैं। तो अल्लाह को उनकी नमाज और उनकी सुस्ती की नमाज और उनका बेदिली से खर्च करना कबूल नहीं। फला बसना, तूजिब का ताज्जुब में हो आप, अमवालुहुम उनके मालों से, वला औलादुहुम और ना उनकी औलाद से। तो आप उनके माल और औलाद से ताज्जुब ना करना। इन्नमा बेशक, युरीदुल्लाहु चाहता है अल्लाह ताला, लियुअज़्ज़िबहुम कि अज़ाब दे उनको, बिहा इसके ज़रिए, फिल हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी में, व तज़हका और निकले, अनफुसुहुम उनकी जाने, वहुम काफिरून और वो काफिर ही रहें। तुम उनके माल और औलाद से ताज्जुब ना करना। अल्लाह चाहता है कि इन चीज़ों से दुनिया की ज़िंदगी में उनको अजाब दे, और जब इनकी जान निकले तो इस वक्त भी वो काफिर ही हों। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप उनके माल की कसरत और औलाद को देखकर इतना ताज्जुब ना करें कि अल्लाह ने उनको इतने फजल से अता किया है, बल्कि अल्लाह चाहता है इन्हीं चीज़ों के ज़रिए उनको अजाब में डालें, इन्हीं चीज़ों को उनके लिए फितना बना दे, आजमाइश बना दे उनकी। तो जब वो उनकी जान निकले, जब वो उस दुनिया से रुखसत हों, तो उस वक्त भी वो काफिर ही हों और वो अल्लाह के अजाब का मज़ा चखें। वयहलिफूना और वो कस्में खाते हैं, बिल्लाही अल्लाह की, इन्नहुम बेशक वो, लमिनकुम तुम ही में से हैं। तो वो अल्लाह की कस्में खाते हैं कि बेशक वो तुम ही में से हैं। वमा और नहीं हुम वो, मिनकुम तुम में से, हालांकि वो तुम में से नहीं हैं, वलाकिन्नहुम और लेकिन वो हैं, कौमुन कौम, यफरकून डरपोक। तो अल्लाह की कस्में खाते हैं कि वह तुम ही में से हैं, हालांकि वो तुम में से नहीं हैं। तो ये ऐसे लोगों में से हैं जो कि डरपोक हैं। तो इनकी घबराहट और गैर मुस्तकिल मिजाजी का हाल ये है कि तुम्हारे पास आकर तुम्हारे दिल में घर करने के लिए और तुम्हारे हाथों से बचने के लिए लंबी चौड़ी कस्में खाते हैं कि वल्लाह हम तो तुम्हारे हैं, हम मुसलमान हैं, लेकिन बात इसके बरखिलाफ है। ये सिर्फ खौफ और डर की वजह से तुम में मौजूद हैं। लो अगर याजिदू ना पाए वो, मलजअन कोई जायपना, औ या मगारतिन कोई गार, औ या मुद्दखलन कोई घुसने की जगह। तो अगर उनको कोई जायपना, कोई गार या कोई घुसने की जगह मिल जाए, लवल्लो तो वो दौड़ पड़े, इलही तरफ उसकी, वहुम और वो, यजमहून और वो सरपट भागते हैं। अगर इनको कोई बचाव की जगह, कोई गार, कोई ज़मीन के अंदर घुसने की जगह मिल जाए तो वो सरपट भागते हैं उसकी तरफ। तो अगर इन्हें आज अपने बचाव के लिए कोई किला मिल जाए, कोई महफूज गार देख लें या किसी अच्छी सुरंग का पता चल जाए, तो ये सारे के सब जो तुम्हारे आगे बढ़ते हैं इससे भाग जाएंगे, तेरे पास नज़र भी नहीं आएंगे, क्योंकि इन्हें तुझसे मोहब्बत नहीं है। तो ये सिर्फ मजबूरी और खौफ की वजह से तुम्हारी चापलूसी करते हैं। यही वजह है कि जैसे जैसे इस्लाम तरक्की कर रहा है ये झुकते चले जा रहे हैं। मोमिनों की खुशी से जलते कुरखते हैं, उनकी तरक्की उन्हें नहीं पाती। मौका मिल जाए तो आज ही भाग जाएं।
وَمِنْہُم اور ان میں سے ہیں میں یلمزو کا جو کہ الزام لگاتے ہیں تجھ پر فی الصدقاتی صدقات کے بارے میں، فَإِن پھر اگر اوتو دیا جائے منہا اس میں سے رازو راضی ہو جاتے ہیں، تو اگر انہی صدقات میں سے انہیں کچھ مل جائے تو وہ اس پر راضی ہو جاتے ہیں، وَإِلَّمْ اور اگر نہ یوتاؤ دیا جائے منہا اس میں سے، تو اگر اس میں سے نہ دیا جائے اذا تب ہم وہ یسخطون ناراض ہو جاتے ہیں۔ اگر ان میں سے بعض ایسے ہیں کہ وہ صدقات کے بارے میں تجھ پر الزام لگاتے ہیں، تو اگر اس میں سے ان کو کچھ مل جائے تو خوش ہو جاتے ہیں، اور اگر نہ ملے تو ناراض ہو جاتے ہیں۔ بعض منافقین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تہمت لگاتے کہ آپ مال کی صحیح تقسیم نہیں کرتے۔ ان کا ارادہ صرف یہ تھا کہ اپنا نفع حاصل زیادہ کریں، اگر انہیں زیادہ کچھ مل جاتا تو راضی ہو جاتے، اگر اتفاق سے یہ رہ بھی جائیں تو ناراض ہو جاتے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زکوٰۃ کا مال جب ادھر ادھر تقسیم کر دیا تو انصار میں سے کسی نے کہا کہ یہ عدل نہیں، تو اس پر یہ آیت اتری۔ روایت میں ہے کہ ایک نو مسلم صحرائی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سونا چاندی بانٹتے دیکھ کر کہنے لگا کہ اگر اللہ نے تجھے عدل کا حکم دیا ہے تو تو عدل نہیں کرتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو تباہ ہو، اگر میں بھی عادل نہیں تو زمین پر کون عادل ہوگا؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس سے اور اس جیسوں سے بچو، میری امت میں ان جیسے لوگ ہوں گے، قرآن مجید پڑھیں گے لیکن حلق سے نہیں اترے گا، جب وہ نکلیں انہیں قتل کر ڈالو، پھر نکلیں تو مار ڈالو، جب ظاہر ہوں تو گردنیں مارو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی قسم نہ میں تمہیں دوں نہ تم سے میں روکوں، میں تو ایک حاضر ہوں۔ جنگ حنین کے مال غنیمت کے طور پر ذوالحویسرہ ہرکوس نامی ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اعتراض کیا تھا اور کہا تھا تو عدل نہیں کرتا، انصاف سے کام کر۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر میں عدل نہ کروں پھر تو تم لوگ برباد ہی ہو جاؤ۔ تو جب اس نے پیٹھ پھیری تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کی نسل سے ایک قوم نکلے گی جن کی نمازوں کے مقابلے میں تمہاری نمازیں حقیر معلوم ہوں گی، اور ان کے روزوں کے مقابلے میں تم میں سے ہر ایک کو اپنے روزے حقیر معلوم ہوں گے، لیکن وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے۔ تمہیں جہاں بھی یہ مل جائیں ان کے قتل میں کمی نہ کرو، ولو اور اگرچہ انہم بے شک وہ راضی ہو جاتے، ما جو آتاہم اللہ دیا ان کو اللہ تعالیٰ نے، ورسولہ اور اس کے رسول نے۔ تو اگر اس پر جو راضی ہو جاتے، جو اللہ اس کے رسول نے دیا اس پر راضی ہو جاتے، وقالو اور کہتے حسبنا اللہ کافی ہے ہم کو اللہ تعالیٰ، سیؤتین اللہ دیا ہم کو اللہ تعالیٰ نے، من فضلہ اپنی مہربانی سے، ورسولہ اور اس کے رسول نے، انا بے شک اللہ اللہ ہی کی طرف راغبون راغب ہونے والے۔ اگر وہ اس پر خوش رہتے جو اللہ اور اس کے رسول نے ان کو دیا تھا، اور کہتے ہمیں اللہ کافی ہے اور اللہ اپنے فضل سے اور اس کے پیغمبر اپنی مہربانی سے پھر ہمیں دے دیں گے، اور ہمیں تو اللہ ہی کی خواہش ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں دلوایا تھا، اگر یہ اسی پر قناعت کرتے، صبر و شکر کرتے اور کہتے کہ اللہ ہمیں کافی ہے، وہ اپنے فضل سے اپنے رسول کے ہاتھوں ہمیں اور بھی دلوائے گا، ہماری امیدیں اللہ ہی سے وابستہ ہیں، تو یہ ان کے حق میں بہتر تھا۔ بس اس میں اللہ کی تعلیم ہے کہ اللہ جو دے اس پر انسان کو صبر شکر سے کام لینا چاہیے، اللہ ہی کی ذات پر توکل رکھنا چاہیے، اسی کو کافی سمجھنا چاہیے۔ رغبت اور لالچ اور امید اور توقع سے اللہ تعالیٰ پاک ہے۔